लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम वमन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का खैर मकदम है, आपका इस्तकबाल है हमारी आज की लाइव स्ट्रीम में। ये हमारी लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम है और अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 2 सालों से कंटिन्यू हमारी स्ट्रीम चल रही है और 2 रमज़ान अल्हम्दुलिल्लाह हमने स्ट्रीम्स की और इंशाअल्लाह अनक़रीब बिल्कुल सर पर हमारा ये तीसरा रमज़ान है इस स्ट्रीम के एतबार से और इंशाअल्लाह इस रमज़ान भी हम आपके रूबरू होंगे और हर रोज़ इंशाअल्लाह हमारी स्ट्रीम होगी। हम लोग बैठेंगे, शेख मोहतरम फ़ज़ीलतुद दुक्तोर मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह हमारे साथ होंगे और शेख मोहतरम हमारे सवालात के जवाब देंगे। मेरे भाइयों और बहनों, ये मेरे और आपके लिए खुशनसीबी की बात है कि अल्लाह ताला ने ये सुनहरा मौका जो है मुझे और आपको अता किया कि हम ऐसे उलमा इकराम से इस्तिफ़ादा करें और उनसे अपने मसाइल का हल जानें जो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें महारत रखते हैं। और आप जान ही चुके हैं कि शेख मोहतरम ने फ़िक़्ह में किस तरह से आप जो है अहादीस से इस्तिदलाल हो, उसूल फ़िक़्ह हो, क़वाइद फ़िक़हिया को बयान करना हो, दौरान जवाब आपने देखा अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये मेरे और आपके लिए खुशनसीबी की बात है कि अल्लाह ताला ने ये सुनहरा मौका, ये ज़र्री मौका मुझे और आपको अता किया है। आप भाइयों और बहनों से गुजारिश है कि आप अपनी भी ज़िम्मेदारी समझते हुए इस प्रोग्राम को अपने दूसरे भाई बहनों तक पहुँचाएँ और भी मज़ीद लोगों को इससे जोड़ने की कोशिश करें। अगर उनको सवालात पूछने नहीं आते हैं तो आप उनको गाइड करें कि कैसे वो सवाल पूछ सकते हैं, कैसे हमारे स्ट्रीम यार्ड को ज्वाइन कर सकते हैं। कम से कम अगर आपको नहीं पता या आप नहीं बता पाते हैं उनको तो आप हमारा हेल्पलाइन नंबर दे दें ताकि वो वहाँ आकर के पूछ सकें और हमारे इस जो है काम से जुड़ सकें, हमारे इस अहम प्रोग्राम से जुड़ सकें। तो मेरे भाइयों और बहनों, इंशाअल्लाह आज भी हमारे साथ शेख मोहतरम होंगे और इंशाअल्लाह हमारे साथ ज्वाइन होंगे। शेख मोहतरम हमारे सवालात के जवाब देंगे। लिहाजा आइए बिला ताख़िर हम स्ट्रीम का आगाज़ करते हैं। शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया शेख, मुस्तकिल आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हमें वक्त दे रहे हैं। मैं अपनी तमाम पूरी टीम और अपने तमाम नाज़रीन की जानिब से आपका शुक्रगुज़ार हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमारी इस मजलिस को इसी तरह कायम व दायम रखें। आमीन। शेख इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी बिस्मिल्लाह। तो बितरतीब जैसे आप जानते हैं हमारा फॉर्मेट यही है कि हम जो है हमारी लिंक हमने कमेंट में पेस्ट कर दी है, पिन भी कर दिया है। इस लिंक से आप ज्वाइन हो सकते हैं और सवालात कर सकते हैं। तो आइए आज के सबसे पहले गेस्ट है मोहसिन अंसारी। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें मोहसिन भाई। जी मोहसिन अंसारी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहसिन भाई आपको आवाज़ आ रही है हमारी? तो जल्दी से अपना सवाल करें। ठीक है, भाई का शायद नेटवर्क प्रॉब्लम है जिसकी वजह से वो नहीं ज्वाइन हो पा रहे हैं। तो मैं अगले गेस्ट अदनान को ऐड कर रहा हूँ। अदनान आप अपना सवाल करें। जी अदनान जल्दी से अनम्यूट करें भाई और अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख एक सवाल था, एक इश्काल जो गैर मुस्लिमों की जानिब से आता है कि वो कहते हैं कि इस्लाम में जब पर्दे की इतनी अहमियत बताई गई है कि एक औरत गैर महरम से पर्दा करेगी और यहाँ तक कि इस्लाम ने को एजुकेशन जहाँ मर्द और औरत दोनों साथ बैठकर एजुकेशन लेते हैं उसको भी नाजायज़ कहा है, तो फिर खाने काबा का तवाफ़ करते वक्त ये औरत और मर्द का साथ में तवाफ़ करना फिर कैसा है, जबकि आज के इस दौर में लाखों की तादाद में रश रहता है वहाँ पर। तो इसका जवाब हम उन लोगों को कैसे समझाएं, कैसे दें? जी ठीक है अदनान भाई। जी शुक्रिया। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। ऐसा सवाल कोई ऐसा ही इंसान कर सकता है जो जाहिल हो। जाहिल से मुराद जिसको इस्लाम के बारे में और इस्लामी अहकामात के बारे में पता ना हो। कोई इस्लाम को जानने वाला, दीन के अहकामात को जानने वाला ये सवाल नहीं करेगा। देखिए, औरत और मर्द का इख्तिलात मना है, औरत और मर्द का खलवत में होना मना है, अजनबी औरत और मर्द का। अब वहां पे खाने काबा का तवाफ करते हुए क्या वहां पे कोई खलवत होती है? वहां कोई खलवत नहीं है। तो वहां पे मर्द भी हैं, वहां पे औरतें भी हैं, और जाहिर है उन मर्दों और औरतों को चाहिए कि तवाफ करते वक्त भी आपस में वो डिस्टेंस बना करके चलें। ऐसा अगर वो नहीं करते हैं और एक दूसरे में गुत्थम गुत्था होकर के चलते हैं
تو اس میں اسلام کا کوئی قصور نہیں ہے، وہ غلطی ان افراد کی ہے۔ اب اگر کہیں کہ مسلمان نماز نہیں پڑھتے ہیں تو کیا کہا جائے گا کہ اسلام نے بعض جگہ کے مسلمانوں کو یہ چھوٹ دیا ہے کہ نماز نہ پڑھیں؟ تو بھائی اس میں اسلام کا کون سا قصور ہے؟ طواف کرتے وقت بھی ایک ڈسٹینس بنا کر کے چلنا ہے، وہ اختلاط والی کیفیت نہ ہونے پائے، یہ حکم موجود ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اسلام نے کہا کہ جب طواف کرنا تو وہاں پر ساری پابندیوں سے آپ آزاد ہو، ایسا نہیں کہا گیا ہے۔ یہ ایک بات۔ دوسری بات، آپ یہاں اس جو میں نے ابھی بیان کیا اس کا اندازہ دوسرے ایک حکم سے لگا سکتے ہیں، جیسے احرام کی حالت میں عورت کا پردہ کرنا۔ اگر یہ سوال کوئی کرتا تو یہ زیادہ موضوع سوال ہوتا۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حالت احرام میں عورت اپنا چہرہ نہیں ڈھکے گی، بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں۔ جب ان سے یہ پوچھا، یہ عام لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں، بہت سارے علماء، بہت سارے طلباء، بلکہ بیشتر ہندوستان میں تو میں نے بیشتر لوگوں کو یہی پایا کہتے ہوئے، بلکہ میں نے سنا بعض حجاج کرام سے، بعض عمرہ کرنے والوں سے، بعض ایئرپورٹس میں عورتوں سے نقاب چھین لیے گئے کہ آپ عمرہ کرنے جا رہی ہو، حج کرنے جا رہی ہو، پردہ نہیں کرنا، آپ کو چہرہ نہیں ڈھک سکتی۔ یہ جہالت کی انتہا ہے۔ دیکھیے، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آپ ایسا کیوں کہتے ہو کہ عورت حالت احرام میں چہرہ نہیں رکھے گی، تو کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ لا تنتقب المرأة، لا تنتقب المرأة، یعنی احرام کی حالت میں عورت نقاب نہیں پہنے گی۔ اب نقاب کا مطلب ہمارے سماج میں کیا سمجھا جاتا ہے؟ نقاب کا مطلب وہ کالا کپڑا جو عورت اپنے اوپر پہن لیتی ہے، اس کو نقاب کہا جاتا ہے۔ بھائی یہ آپ کی زبان کا مفہوم ہے، عربی زبان کا یہ مفہوم نہیں ہے۔ نقاب ایک خاص قسم کا کپڑا ہے جو پہلے پہنا جاتا تھا، ابھی بھی بعض جگہوں پر عورتیں پہنتی ہیں، وہ باقاعدہ طور سے سر کے ناپ کا بنا ہوتا ہے، اس میں آنکھ بنی ہوتی ہے، دیکھنے کے لیے جگہ ہوتی ہے، اس کو نقاب کہا جاتا ہے۔ اب عورت کو کہا گیا کہ عورت اپنا چہرہ نقاب سے نہیں ڈھکے گی حالت احرام میں۔ اب اس کا مطلب یہ کہاں ہوا کہ عورت چہرہ کھول کے رکھے گی؟ جیسے اس کو میں ایسے کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مرد کو کہا کہ لا تلبسوا السراویل، شلوار مت پہنو حالت احرام میں۔ تو کیا اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب تو یہ تو نہیں ہوا کہ آپ کچھ بھی مت پہنو، شلوار پہننے سے منع کیا نا، ایسا تھوڑی کہ ستر پوشی سے منع کیا۔ تو بہرحال دیکھیے، میں جو پوائنٹ یہاں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ حالت احرام میں بھی عورت کو ہماری شریعت نے باقاعدہ پردے کا حکم دیا ہے۔ وہ حدیث آپ یاد کیجئے، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غالباً روایت ہے، وہ کہتی ہیں کہ جب حالت احرام میں ہم تھیں، ہمارے سامنے سے اجنبیوں کی جماعت گزرتی تھی تو ہم چہرے پر پردہ ڈال لیتی، جب وہ گزر جاتی تو پھر چہرہ کھول لیتی۔ یہاں پر بھی ہماری شریعت نے اس بات کا خیال رکھا ہے کہ حالت احرام میں بھی عورت کو پردہ کرنا ہے، وہاں پہ جہاں پہ بہت زیادہ بھیڑ ہوگی وہاں پر بھی عورت آزاد نہیں ہے۔ اب یہاں طواف کرتے ہوئے شریعت کیسے اجازت دے گی کہ پردے کے احکام کی خلاف ورزی کرو؟ تو جو ایسا اعتراض کرتا ہے اسے دراصل پتہ نہیں ہے۔ ہماری شریعت نے ایسا کچھ نہیں کہا ہے کہ عورت وہاں پردے کی پابندیوں سے آزاد ہے، اسے پردہ بھی کرنا ہے، اختلاط سے بھی بچنا ہے، ان تمام چیزوں سے بچنا ہے جس سے شریعت نے عورت کو منع کیا ہے۔ اب اگر لوگ کر رہے ہیں تو یہ لوگوں کا قصور ہے، اس میں اسلام کا کیا قصور ہے؟ جی شیخ، ایک سوال اور اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ ایسا بعض دفعہ ایسا دیکھا گیا ہے کہ مسجد حرم میں یا پھر جو روڈ پر جو نماز پڑھائی جاتی ہے، عورت اس وجہ سے کہ میں اپنے شوہر سے دور نہ ہو جاؤں، کھو نہ جاؤں، جہاں پر کھڑی ہے وہیں پر نماز ادا کر لیتی ہے، مطلب مردوں کی صفوں میں مل کر۔ تو ایسا کرنا کیا جائز ہوگا؟ نہیں، مردوں کی صفوں میں عورت کہیں نماز نہیں پڑھتی ہے، یہ آپ اپنی طرف سے بڑھا رہے ہیں، ہے نا؟ مسجد نبوی ہو یا مسجد حرام ہو، وہاں پر ایسا ہے کہ حرم سے دور مطلب مسجد سے تھوڑا فاصلے پر عورتیں سب بنا کر کے کھڑی ہو جاتی ہیں، لیکن وہ جو عورتوں کی صف ہوتی ہے وہ مستقل صف ہوتی ہے۔ مان لیجئے 10-15 عورتیں پہنچی، جماعت کھڑی ہوئی ہے، آگے جانے کی گنجائش نہیں مل رہی ہے ان کو، اب وہیں پر انہوں نے سب بنا دیا، اور ظاہر ہے باقاعدہ طور سے وہ عورتیں پردے میں ہوتی ہیں الا ماشاء اللہ۔
تو عورتیں اپنی صف بنا کر کے نماز پڑھتی ہیں امام کے پیچھے. ایسا نہیں کہ ایک ہی صف ہے, اس میں مرد بھی کھڑے ہیں, اس میں عورتیں بھی کھڑی ہیں, ایسا نہیں ہوتا ہے. اب اگر کہیں آپ اکا دکا آپ نے واقعہ, لاکھوں میں کوئی ایک واقعہ دیکھ لیا ہو تو اس کو جنرلائز مت کیجئے کہ وہ جنرل بات ہے, ایسا ہوتا ہے وہاں پہ. ایسا نہیں ہوتا ہے. جس نے آپ کو بتایا ہے اس نے غلط بیانی سے کام لیا ہے. عورتیں اپنی صف الگ بناتی ہیں, مردوں کی صف الگ ہوتی ہے, چاہے وہ مسجد سے تھوڑا ڈسٹینس فاصلے پر ہو تب بھی. جی شیخ, جزاک ٹھیک ہے, اللہ. شکریہ, بارک اللہ فیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منہاج الحق, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. جی منہاج الحق بھائی, میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے, جلدی سے انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں. اس کے بعد شاہ رخ شیخ تیار ہے. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ کرکٹ جو کھیلا جاتا ہے پیسہ لگا کر, یہ کیسا ہے؟ بیک گراؤنڈ سے آواز ہے, پہلے اس کو بند کیجیے. میں میوٹ کر دیتا ہوں. جی شیخ. دیکھیے, انہوں نے سوال کیا ہے شیخ کہ پیسہ لگا کے جو کرکٹ کھیلا جاتا ہے اس کا کیا حکم ہے. اس کی کئی شکلیں بن سکتی ہیں, لیکن جو مروجہ شکل ہے میں اسی کو یہاں پر مراد لے رہا ہوں. ان کے سوال کا مطلب وہی سمجھ رہا ہوں اور اسی کو سامنے رکھ کر جواب دے رہا ہوں. دیکھیے, کوئی بھی کھیل ہو, کوئی بھی جائز کھیل ہو, اگر دو فریق وہ کھیل کھیل رہے ہیں اور دونوں طرف سے کچھ پیسہ رکھا جاتا ہے, اے ٹیم نے 1000 دیا, بی ٹیم نے 1000 دیا, جو جیتے گا وہ 2000 لے جائے گا. اگر یہ طریقہ ہے تو یہ ناجائز ہے, یہ حرام اور ناجائز ہے, کیونکہ یہ جوا ہے. جوا کی تعریف کیا ہے؟ قمار اور میسر جو قرآن کے اندر آیا ہے, قمار اور میسر یا جوا کی تعریف یہ ہے کہ ان تدخلا فی معاملہ مخاطرہ ولا تدری هل تخرج منها سالما او غانما او غارما. کسی معاملے میں داخل ہونا, ایسے معاملے میں جس میں آپ کو یہ نہ پتا ہو کہ جب آپ اس سے نکلیں گے تو آپ فائدہ اٹھا کر نکلیں گے یا نقصان اٹھا کر نکلیں گے. اب آپ نے جو 1000 جمع کیا ہوا ہے, ہو سکتا ہے آپ کو 2000 مل جائے, ہو سکتا ہے آپ کو 0 ملے, کچھ نہ ملے. لہٰذا یہ جوا ہے, یہ جائز نہیں ہے. البتہ اگر کوئی تیسرا شخص لگائے, 2 ٹیمیں کھیل رہی ہیں, کوئی تیسرا شخص پیسہ لگائے کہ دونوں میں سے جو جیتے گا میں اس کو اتنا پیسہ دوں گا, اتنا انعام دوں گا, تو یہ جائز ہے, یہ جوا نہیں ہے. لیکن اگر دونوں ٹیمیں پیسہ دے کر کے کھیل رہی ہیں تو یہ جائز نہیں ہے, کیونکہ یہ جوا ہے. جی منہاج الحق بھائی. جی حدیث کے روشنی ہو, حدیث بتا دے تو اچھے ہوتا. حدیث آپ کو جاننے کی ضرورت نہیں, قرآن کی آیت بتا رہا ہوں. جی بتا دیجیے شیخ. یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما. اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے میسر کو حرام قرار دیا ہے. میسر, اور میسر کا مطلب ہوتا ہے جوا, اور یہ جو کام کیا جا رہا ہے یہ جوا ہے. جی سورہ بقرہ آیت نمبر 219 آپ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ منہاج الحق بھائی, آپ ہمارے ساتھ جوائن ہوئے, آپ نے سوالات کیے, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. شاہ رخ شیخ جلدی سے اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے. شیخ میرا سوال یہ تھا کہ اختلاط اور خلوت کا شیخ معنی اصل میں کیا ہے؟ کیونکہ شیخ آج جو بھی شادیاں دعوتیں ہوتی ہے تو اس میں ہماری جو مائیں بہنیں یا جو بھی ہوتے وہ بے پردہ آتے, میک اپ لگا کے آتے, تو ان کا آنے جانے کا راستہ اور جو بھی وہ رسم و رواجات کرتے, اور شادی کے دن مطلب خالی وہ ایک کھانا کھانے کا سپریٹ جگہ رکھ لیتے, تو کیا ایسی نکاحوں میں دعوت میں جانا جائز ہے؟ جزاکم اللہ خیرا. 4-5 سوال ہو گئے آپ کے سوال میں, کسی ایک پوائنٹ پہ سوال کریں تو زیادہ آپ کو مطلب واضح جواب ملے گا. ایک تو یہی دعوت والے میرے بھائی, ایک اختلاط کا مسئلہ, ایک خلوت کا مسئلہ, ایک وہاں پہ بے حجابی کا مسئلہ, پھر وہاں پہ جو ہے جہاں منکر کام ہو رہا ہے وہاں پہ دعوت کھانے کا مسئلہ. تو کس پہ جواب دوں بتائیے؟ یہ 4-5 مسئلے ہیں. یہ دعوت والی شیخ. ایسی کوئی بھی دعوت جہاں پہ منکر کام ہو رہا ہو وہاں پہ جا کے دعوت کھانا یہ جائز نہیں ہے,
वहां मुशारकत करना जायज नहीं है। जायज सिर्फ एक सूरत में है, जब वहां पे जाने का आपका मकसद इनकारे मुनकर हो। अगर इनकारे मुनकर आपका मकसद नहीं है तो जाके दावत खाना ऐसी महफिल में जहां पे मासियत हो रही हो, ये जायज नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत किया, इसकी दलील मैं बता रहा हूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत किया हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। आप जब खाना खाने पहुंचे तो आपने देखा कि घर के अंदर कहीं पर कोई तस्वीर लटकी हुई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से वापस आने लगे और आपने कहा मैं ऐसी जगह पर नहीं जा सकता जहां तस्वीर लटकी हुई। घर में तस्वीर लटकाना ये हराम है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर नहीं गए क्योंकि वहां पे हराम काम किया जा रहा था। तो ये जो शादियां होती हैं जहां पर इतने बड़े पैमाने पर मुनकर होता है, वहां पर जाना क्यों कर जायज होगा? तो वहां पर जाना जायज नहीं है। सिर्फ एक सूरत में जायज है, जब आप इसलिए जाएं कि मैं वहां जाकर के उन बुराइयों को जितना हो सकेगा मैं रोकूंगा, इनकार मुनकर करूंगा। तो शेख बचना बेहतर होगा कि मतलब जहाँ पे ऐसे बेहिजाब बेपर्दा औरतें आती हो बचना तो बेहतर जाना नहीं, बचना वाजिब है भाई। मैं क्या बोल रहा हूं, बचना बेहतर नहीं, बेहतर की बात मैं नहीं कर रहा हूं। बचना वाजिब है, वाजिब। जाना हराम है। आप उसी सूरत में जाओ जब आपको इस मकसद से जाना है कि मैं जाऊंगा, दावत भी खाऊंगा और उनको दावत का काम करूंगा, मैं इनकार मुनकर करूंगा। ठीक है शेख। शेख अरशद और एक छोटा सवाल पूछ सकता हूँ? जी पूछ लीजिए। शेख मेरा सवाल दूसरा छोटा ये था कि जैसे अगर कोई भाई कैटरिंग का काम करते हैं तो वो कोई भी ऐसा फंक्शन या जो कैटरिंग का काम सर्विस देते, तो अगर वो जो भी गैर मुस्लिम भाइयों के या कोई भी ऐसे वो खाना वहाँ पे काम देते हैं, तो अगर जो कुछ बच जाता है उन्हें तोहफे में मिलता है वहाँ से, तो वो उसका खाना क्या जायज़ होगा? क्योंकि वो किसी के शायद बर्थडे का भी हो सकता है या कुछ पार्टी का हो सकता है, तो खाना जायज़ होगा जो उन्हें तोहफे में मिठाई या खाना मिला है? जज़ाकुमुल्लाह खैरन। शेख सवाल इसमें भी दो सवाल इसमें असल में हो गए शेख। शाहरुख भाई देखिए, आप सवाल ना पहले से तय करके आइए, आपको जानना क्या है एग्जैक्ट फला मसला। अब वो अक्सर आपके सवाल में सवाल नहीं होता है, कुछ तरगीबो तरहीब की बातें होती हैं, है ना। अब आप कह रहे हो सकता है उसमें बर्थडे का केक हो। पहले आपने शुरू किया शादी से, फिर आप बर्थडे पर आ गए, तो हम किस पर जवाब दें बताइए? असल में शेख उनका ना सवाल जो जवाब वो चाह रहे हैं ना, जिस सवाल का जवाब, उससे पहले सवाल ये आएगा कि ऐसे फंक्शंस में उनको खाना पहुंचाना जायज है या नहीं। उनका सवाल ये है कि कोई गैर मुस्लिम का निकाह हो, शादी हो, बर्थडे की पार्टी हो, ऐसी पार्टियों में खाना पहुंचाना, और वो जब खाना पहुंचाता है एक शख्स तो वहां पर बच जाता है खाना, तो वो उसको वापस करते हैं, वो खाना उस भटियारे को या जो बनाने वाला है उसको वापस दिया जाता है। तो भाई का सवाल ये है कि वो खाना खाना जायज है कि नहीं उसका। नहीं शेख, क्या कुछ ऐसा होटल में भी रहता है तो तोहफे में दे देते हैं, कुछ अपनी तरफ से मिठाई दे देते, तो अगर वो तोहफे में आप दूसरे भाई को देना चाहे वो खा सकते? मैं अभी तक सवाल नहीं समझ सका हूं। फिर गलत कर रहे शाहरुख भाई आप। कैसा है ना, दावतें दो किस्म की होती है, एक जायज होती है, एक नाजायज होती है। अब आप दोनों को मिक्स करके पूछेंगे तो फिर दोनों का जवाब फिर लंबा हो जाएगा, फिर वो अलग अलग हो जाएगा। आप मुझे ये बताइए कि आप आम रेस्टोरेंट की बात कर रहे हैं, नॉर्मल कि आदमी गया खाना खाने के लिए, खाना बच गया तो वो पार्सल करवा करके दे दिया, या वो काम करने वाले ने ले लिया, या आप जो है नाजायज पार्टियों की बात कर रहे हैं, आप जो शरई एतबार से सही नहीं है, तो आप उसकी बात कर रहे हैं या इसकी बात कर रहे हैं? सर्विस कैटरिंग, आम खाने वाले भाई, कैटरिंग वाले मतलब मुख्तलिफ जगहों पर खाना दे सकते हैं। बहरहाल सुनिए, अगर कोई ऐसी पार्टी है जिसका ताल्लुक दीन और अकीदा से, शिरकिया अमाल से नहीं है, उस जगह पर खाना सर्व करना ये जायज है, उनको सर्विस देना जायज है। आप खाना बेच रहे हैं, आप एक बिजनेसमैन हैं, आप खाना बेच रहे हैं, जाहिर है खाना खाने के लिए है। कोई अगर दुनियावी एतबार से कोई पार्टी है, उसका ताल्लुक दीन, अकीदा, मजहब इन चीजों से नहीं है, उसको सर्विस देना आपके लिए जायज है। अब वहां से खाना बचता है, आपको वापस करते हैं, वो लेना भी जायज है। ठीक है, इतना क्लियर है? जी क्लियर है। क्योंकि ठीक है शेख, ठीक है, समझ गया। सुनिए, अभी आप ही जवाब कंप्लीट नहीं हुआ आपका जी। आप कैसे समझ गए? अभी तो मैं नहीं समझा, आप कैसे समझ गए? जी शेख। तो अगर वो पार्टियां जिनका ताल्लुक
عقائد سے نہیں ہے, دین سے نہیں ہے, دنیاوی پارٹیاں جو ہیں اس میں سروس دینا جائز ہے, بچا ہوا کھانا لانا بھی جائز ہے. دلیل کیا ہے اس کی؟ دلیل یہ ہے کہ الاصل فی الاشیاء الاباحہ, ایک قاعدہ ہے, فقہی قاعدہ ہے کہ الاصل فی الاشیاء الاباحہ, دنیاوی چیزوں میں اصل اباحت ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کفار کے ساتھ دنیاوی معاملات کرتے تھے, ان کے ساتھ بزنس بھی کرنا, خرید و فروخت کرنا, ان کی دعوتیں قبول کرنا, ان کے کھانے کھانا, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. تو کیونکہ ان چیزوں کا تعلق دنیاوی امور سے ہے تو اس میں ان کے ساتھ مشارکت کرنا یا ان کو سروس دینا, ان سے کوئی سروس لینا, یہ جائز ہے. اور اگر کوئی پارٹی ایسی ہے جو بیسڈ ہے شرکیہ اعمال پر, کفریہ اعمال پر, کفریہ عقائد پر کوئی پارٹی ہو رہی ہے, وہاں پہ سروس دینا آپ کے لیے جائز نہیں ہے. جیسے کوئی برتھ ڈے منا رہا ہے, اگر ہم برتھ ڈے کو ناجائز اور حرام کہہ رہے ہیں تو برتھ ڈے کی پارٹی میں اپنی سروس دینا کیسے جائز ہوگا؟ تو ایسی جگہوں پر سروس دینا جائز نہیں ہے جہاں پر ایسی پارٹی ہو رہی ہو جس کا تعلق کسی کفریہ عقیدے سے ہو, شرکیہ عقیدے سے ہو, نہ وہاں پہ سروس دینا جائز ہے, نہ وہاں سے بچا ہوا کھانا لانا اور نہ اس میں شرکت کرنا جائز ہے. تو فرق ہے دونوں میں. تو سوال جس پوائنٹ پہ آپ کریں اسی پہ رہیں. آپ جیسے شروع کر رہے ہیں شادی پارٹی سے, پھر دھیرے دھیرے آپ ریسٹورنٹ پہ چلے گئے, اب بتائیے اس کے لیے تو پوری کتاب لکھنی پڑے گی. جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے جزاک اللہ شیخ, خیرا, سمجھ گئے شیخ, بارک بہت اللہ بہت شکریہ, جزاکم اللہ بارک خیرا, اللہ فیک. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں, عامر فاروقی. آپ جلدی سے اپنا سوال کریں, اس کے بعد میں اسلم خان کو ایڈ کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس ایک زکوٰۃ کے تعلق سے سوال ہے. جی جی کسی بھائی کے پاس 2 لاکھ روپیہ ہے, اس سے وہ چھوٹا موٹا بزنس کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اب وہ اس سے جو بزنس کرتے تو اب جیسے ان کو کوئی بڑی کام کی ضرورت پڑتی, جیسے کوئی گھر بنانا ہوا, کبھی کوئی اچانک کوئی بیمار کا علاج کرانا ہوا تو بڑی رقم کی ضرورت پڑتی ہے. تو اب یہ رقم اگر اس میں وہ لگاتے تو ان کا کاروبار جو کماتے ہوئے اس میں سے وہ بند ہو جائے گا. تو کہ ایسی صورت میں کیا وہ دوسرے سے زکوٰۃ لے کے اپنی ضرورت پوری کر سکتے؟ جی شیخ. ان کا سوال دراصل شیخ زکوٰۃ کے استحقاق سے متعلق ہے کہ آدمی زکوٰۃ کا مستحق کب ٹھہرتا ہے. جی زکوٰۃ کا مستحق وہ آدمی ہوتا ہے جو فقیر ہو یا مسکین ہو. اس کے 8 جو مصارف ہیں اس میں سے فقیر اور مسکین ہے, پہلے 2 مصرف فقیر اور مسکین ہے. تو اگر آدمی فقیر ہے یا مسکین ہے تو وہ زکوٰۃ کا مستحق ہے. اب فقیر اور مسکین کا ڈیفینیشن کیا ہے, اس کی تعریف کیا ہے؟ اس کا ضابطہ یہ ہے کہ آدمی کی آمدنی اتنی ہو, اس کی آمدنی سال بھر کی اتنی ہو جس سے وہ اپنی ضروریات زندگی پوری نہ کر پا رہا ہو. لگزری کی بات ہم نہیں کر رہے ہیں, جی وہ اپنی بیسک ضروریات زندگی پوری نہ کر پا رہا ہو. اب اگر آدھے سے کم ہے تو فقیر ہے, آدھے سے اوپر ہے, پورے سے کم ہے تو مسکین ہے. مثال سے اگر سمجھنا چاہیں تو ایسے سمجھ سکتے ہیں کہ اس کا سالانہ خرچہ, بیسک خرچہ, یہاں پر یہ جی بات دھیان میں رکھیں کہ بلڈنگ بنانا, لگزری لائف جینا, گاڑیاں خریدنا یہ بیسک خرچہ نہیں ہوتا ہے. بیسک خرچہ ہوتا ہے دال روٹی, روٹی کپڑا مکان, یہ بیسک خرچہ ہوتا ہے. کب بیمار ہو گئے تو علاج. تو اس کا خرچہ سال کا 2 لاکھ ہے, فرض کر لیجئے 2 لاکھ اس کا خرچہ ہے. اس کی آمدنی جو ہے 1 لاکھ سے بھی کم ہے. اب یہ آدمی فقیر ہے. اگر اس کی آمدنی 1 لاکھ سے زیادہ ہے, 2 لاکھ کے اندر ہے, تو وہ آدمی مسکین ہے, وہ آدمی زکوٰۃ لے سکتا ہے. اب ایک آدمی ہے جو بزنس کھڑا کیا ہوا ہے, بزنس چل رہا ہے, اب اس کو کوئی ضرورت پڑی اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اگر بزنس والے پیسے میں سے کچھ لگایا تو میرا بزنس رک جائے گا یا گھاٹا لگ جائے گا, اس لیے میں فقیر ہوں, مجھے زکوٰۃ دو. ایسا نہیں ہوتا ہے. یہاں تک کہ میں آپ کو بتاؤں اس سے بھی آگے کی ایک بات. مان لیجئے کوئی انسان ہے, اس کے پاس زمینیں ہیں, اس کے جی پاس 10-20 ایکڑ زمینیں ہیں, لیکن اس کے پاس نقد نہیں ہے.
10-20 एकड़ जमीनें हैं, नकद उसके पास नहीं है, जाहिर है जिंदगी जीने के लिए नकद चाहिए, उसको खाने पीने इन सब चीजों के लिए नकद चाहिए। अब वो आदमी कह रहा है मेरे पास नकद नहीं है तो मैं फकीर हूं, मिस्कीन हूं, मुझे ज़कात दो। नहीं, वो ज़कात का मुस्तहिक नहीं है। जो जमीनें हैं आपके पास उनको बेचिए, पैसा बनाइए, आप फकीर नहीं हैं। उन जमीनों में से सिर्फ आप इतना बाकी रख सकते हैं जितने से आपकी जिंदगी की गाड़ी आगे चल सके। जी। मान लीजिए कोई आदमी है, उसके पास 3-4 फ्लैट हैं, पैसा नहीं है, कह रहा है मैं फकीर हूं। भाई कहां तुम फकीर हो? अगर अमीरी का मतलब सिर्फ पैसा थोड़ी होता है। आपके पास फ्लैट है, फ्लैट बेचिए, पैसा बन जाएगा। तो बहरहाल फकीर आदमी वही है जो अपनी बेसिक जरूरियातें जिंदगी पूरी ना कर पा रहा हो और उसका कोई रास्ता ना हो, कोई प्रॉपर्टी ना हो, तभी वो ज़कात ले सकता है, वरना नहीं। जी। समझ में आई जैसे बात? कि यहाँ पे एक जी आमिर जी भाई। जी यहाँ पे एक सवाल ये था कि जैसे 2 लाख रुपया किसी के पास हो, वो तो निसाब तक पहुंच जाता है, तो वो मालिक निसाब हो जाता है, वो तो जकात निकालने वाला है। लेकिन वो जकात निकालने के बाद फिर जब उनको जब जरूरत पड़ती है कोई बड़ी, तब वो जकात ले सकता है कि नहीं? एक तो इसका लिए भी है। जी ठीक है, मैं बताता हूं। देखिए, एक मिसाल से समझिए आप। जैसे आपने जो बताया है 2 लाख रुपया, उसी से हम समझते हैं। एक आदमी है शेख, जी शेख। उसके पास 2 लाख रुपया है, 1 साल गुजर गया, 2 लाख जाहिर निसाब है, 1 साल गुजर गया, उसने जकात भी निकाला, साहिब निसाब है, वो जकात निकाला हौलाने हौल के बाद। जी। लेकिन उस आदमी का जो खर्चा है ना, वो खर्चा सालाना खर्चा 4 लाख रुपया है, बड़ी फैमिली है, उसका सालाना खर्चा 4 लाख रुपया है, 2 लाख उसके पास है जो कि जकात जिसमें वाजिब है, जकात निकाला। अब चूंकि उसका अपना बेसिक खर्चा 4 लाख है जो कि पूरा नहीं हो रहा है, क्या वो जकात ले सकता है? हाँ, बिल्कुल ले सकता है। ऐसा आदमी जिसने जकात निकाला है, वो आदमी भी जकात ले सकता है। मान लीजिए कोई आदमी है, उसके पास 85 ग्राम सोना है, 85 ग्राम सोने का कोई जेवर है उसके पास, जाहिर है उसके ऊपर जकात वाजिब है, लेकिन 85 ग्राम से तो साल भर उसकी जिंदगी की गाड़ी नहीं चलेगी ना। अब वो फकीर है तो वो जकात ले भी सकता है। जो माल उसके पास है उसमें जकात निकालेगा, चूंकि वो फकीर के दायरे, फक्र के दायरे के अंदर आता है, इसलिए वो जकात ले भी सकता है। लेकिन यहां पर फिर मैं रिपीट करूंगा कि अगर वो कहता है कि मैं लग्जरी के लिए जकात लेना चाहता हूं, मेरे पास गाड़ी नहीं, मुझे गाड़ी खरीदनी है, तो जकात इसके लिए नहीं है, जकात बेसिक जरूरतों के लिए है। जी। जैसे कि जकात के ताल्लुक से एक दूसरा सवाल, जी। जैसे कोई शहर में रहता है और उनका रिश्तेदार गांव में रहते हैं दूर, तो जैसे जकात को मुंतकिल करने, एक जगह से दूसरी जगह भेजने का जो मसला है, तो क्या अपने रिश्तेदार तो पहले ज्यादा हक रखते हैं उनकी जकात का, तो वो अपने एक शहर से दूसरे शहर भेज सकता है अपने रिश्तेदार को? जी शेख। देखिए, एक कायदा है फिक़ह के अंदर कि अल इबरतु बिदातिल इबादा, अल इबरतु बिदातिल इबादा औला मिन अल इबरते बिवस्फिल इबादा, या इस तरह मुख्तलिफ अल्फाज हैं कायदे के। इसका माना है कि कोई इबादत है, उस इबादत की जात का एतबार करना उस इबादत के वस्फ या उसके मकान या उसके जमान के एतबार करने से ज्यादा बेहतर है। अब आपके सवाल पर इसको अप्लाई करते हैं इस कायदे को। जैसे जकात है, जकात निकालना ये हमारी शरीयत का एक हुक्म है, एक इबादत है जकात निकालना। अब जकात निकाल करके फकीरों को देना या जो जरूरतमंद है उनको देना, ये असल मकसद है जकात का, ताकि उनकी जरूरत पूरी हो। अब किस फकीर को देना है, किस इलाके के फकीर को देना है, ये उसका एक वस्फ है। किस इलाके के फकीर को देना है, ये उसका एक वस्फ है, लेकिन फकीर को देना है ये उस इबादत की असल है। अब एक आदमी है जो हमारे पड़ोस में रहता है, फकीर है, लेकिन एक आदमी 100-200 किलोमीटर दूर रहता है, वो और ज्यादा फकीर है। अब जाहिर है जो ज्यादा फकीर है उसको देना यहां पर औला है, अफजल है, क्योंकि मकान के एतबार से पहले जात का एतबार किया जाएगा। तो जो वो दूसरा वाला फकीर है वो ज्यादा जरूरतमंद है, तो उसको पहले देंगे। लिहाजा
खुलासा आप ये समझें कि असल ये है ज़कात के बाब में कि ज़कात जिस इलाके में निकले उसी इलाके में ज़कात बांटी जानी चाहिए, लेकिन अगर किसी दूसरे इलाके में देने में कोई खास मसलहत है तो ज़कात के माल को मुंतकिल करने में कोई हरज की बात नहीं है, बल्कि अफजल है उसको मुंतकिल करना। लेकिन अगर हमारे इलाका और दूसरे इलाके के फुकरा या उनकी जरूरतें बराबर हैं, कम ज्यादा नहीं है, तो पहले अपने इलाके में देना है, फिर बाद में दूसरे इलाकों में। लेकिन अगर दूसरे इलाके में देने में मसलहत बड़ी है तो अपने इलाके में ना दे करके दूसरे इलाके में मुंतकिल करना जायज है। इस मसले में बहुत सारे लोग इस गलत फहमी का शिकार हैं कि किसी भी सूरत में ज़कात को मुंतकिल करना जायज नहीं है। ऐसा नहीं है। असल एतबार हमारी शरीयत के अंदर मसाले और मफासिद का है। अगर दूसरे इलाके में देने में ज्यादा बड़ी मसलहत है, वहां पर जरूरत ज्यादा है, तो अपने इलाके से ज्यादा बेहतर है दूसरे इलाके में देना। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अपने इलाके के फुकरा को आप बिल्कुल इग्नोर कर दें, आप वहां पर भी दें, लेकिन जहां पर जरूरत ज्यादा है वहां पर आप खास तवज्जो दें। बहुत शुक्रिया शेख, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाहु फीकुम। असलम खान, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल ये है कि जैसे अपने माँ बाप या बीवी बच्चों से ज्यादा मोहब्बत अल्लाह और उसके रसूल से करना चाहिए, तो हम कैसे अपने आप को किस मेयार पे आके कि हमको पता लगे कि हाँ हम अपने बीवी बच्चों या माँ बाप से अब ज्यादा मोहब्बत कर रहे हैं अल्लाह और उसके रसूल से? मैं एक मिसाल देके समझाता हूँ आपको जी। देखिए, बीवी कह रही है कि मार्केट चलना है ना, नमाज का टाइम हो रहा है, 5 मिनट है नमाज में जमात में। अब बीवी कह रही है मार्केट चलना, एक तरफ बीवी की मोहब्बत है, एक तरफ अल्लाह की मोहब्बत है। आप क्या करेंगे? अगर आप उसको मार्केट लेके जाते हैं, इसका मतलब बीवी को तरजीह दे रहे हैं आप अपनी नमाज पर, है ना? तो आप यहां पर समझ जाइए कि आप बीवी से ज्यादा मोहब्बत कर रहे हैं। लेकिन अगर आप उसको कहते हैं कि नहीं तुम रुको, पहले हम नमाज पढ़ेंगे उसके बाद हम जाएंगे तुमको लेकर। देखिए, बाज खास हालात में सिचुएशन अलग होती है, तवारी में, इमरजेंसी में वो मसले अलग होते हैं। लेकिन जहां पर हमें जब मोहब्बत के दरमियान मुकारना है कि अल्लाह से ज्यादा मोहब्बत है, उसके रसूल से मोहब्बत है या अपने बीवी बच्चों से, तो इसका अंदाजा उसी वक्त लगेगा जब ऐसी सिचुएशन पैदा हो जहां पे आपको दोनों में से एक को चुनना हो। वहां पे आप अंदाजा कर सकते हैं कि आप किससे ज्यादा मोहब्बत करते हैं। जी भाई, समझ में आई बात? हाँ जी जी, समझ में आ गई। और एक छोटा सा और सवाल था खाने के ताल्लुक से, कि जैसे खाना अगर गर्म है तो उसको फूंक के, मतलब मुंह से फूंक के ठंडा करके खाना। हाँ, तो जी, तो सवाल आप मतलब खा सकते हैं या फूंक के या नहीं? देखिए, एक हदीस में है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि खाने और पानी के अंदर फूंक ना मारो, है ना? खाने और पानी में फूंक ना मारो। इस हदीस की बुनियाद पर उलमा ने खाने और पानी में फूंक मारने को मकरूह करार दिया है, मकरूह। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मारूफ हदीस है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 सांस में पानी पीते थे, और उसकी एक वजह यह भी बताई गई है कि जब आप एक ही सांस में पानी पियोगे तो आपको बर्तन में सांस भी लेना पड़ेगा। तो इसीलिए जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 बार में पानी पीते थे ताकि बर्तन में सांस ना लेना पड़े। तो बहरहाल खाने और पानी में फूंक मारना ये मकरूह है। तो सबसे पहली बात ये समझें। फिर एक कायदा समझिए, कायदा है कि अल कराहतो तज़ूलु इंदल हाजा वल हुर्मतो तज़ूलु इंदद दरूरा। अगर कोई चीज मकरूह है तो हाजत के वक्त वो कराहत जायल हो जाती है। अब खाने में फूंक मारना ये था मकरूह। अब जब खाना जल रहा है, मतलब चावल बहुत गर्म है या रोटी बहुत गर्म है, सालन बहुत गर्म है, आपको अभी खाना है क्योंकि आपको कहीं निकलना है, कोई जल्दबाजी है, आपको अभी आपको खाना है, आप रुक भी नहीं सकते। अब ये खाने में फूंक मारना मकरूह था, अभी फौरन आपको खाना है, ये आपकी हाजत है। अब हाजत के वक्त वो कराहत जायल हो जाती है, हमने कायदा बताया आपको। अब गोया कि यहां पर जहां आपकी हाजत हो गई वहां पर खाने में फूंक मारना ये आपके लिए मकरूह भी नहीं है, ये जायज है।
जी समझ में आई बात? जी असलम भाई, समझ में आ गया जी आपको? जी आगे समझ में सबको। बारकल्लाह जी। फीकुम, बहुत शुक्रिया, हाँ, जज़ाकल्लाह। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर शेख। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहम्मद आदिल, आदिल भाई आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम व अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा सवाल है कि हाँ बोलो बेटा, बोलो बोलो जी, बोलो। क्या सवाल है? खड़े होकर क्या कुरान पढ़ सकते हैं? बिल्कुल पढ़ सकते हैं, क्यों नहीं पढ़ सकते हैं? कुरान की वो आयत सुनाइए शेख इनको। अल्लज़ीना यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ियामन क़ुऊदन व व अला क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम जुनूबिहिम। व यतफ़क्करून फ़ी आप जी कुरान को खड़े होकर भी पढ़ सकते हैं, बैठ के पढ़ सकते हैं, लेट के पढ़ सकते हैं, चलते हुए भी पढ़ सकते हैं। बस इस बात का ख्याल रखिए कि जब आप कुरान पढ़ें तो दूसरी चीजों में मशगूल ना रहें, आपका ध्यान कुरान पे रहे। ऐसा ना हो कि आप कुरान पढ़ रहे हैं, दिमाग कहीं और है, आप खिलवाड़ कर रहे हैं उसके साथ। वरना खड़े होकर, बैठकर, लेटकर पढ़ने में कोई हर्ज नहीं है। जी, ठीक है। हाथ में लेके भी पढ़ सकते हैं, जरूरी नहीं है कि वो रेहल पर रख करके पढ़ें, हाथ में लेके भी पढ़ सकते हैं। जी ठीक है शेख, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह, बारकल्लाह फीकुम। इसके बाद मैं अगले गेस्ट मोहम्मद सिताउर को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम व वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शेख, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। और कैसे हैं आपके अहलो अयाल, कैसे हैं? जी शेख, अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ ठीक है। ये मेरा भाई का मोबाइल है, मेरा मोबाइल में नेटवर्क नहीं ज्वाइन होना चाहता लेकिन हो ही जी नहीं जी थे, मतलब जी जी छोटा जी मोबाइल है, जी, नेटवर्क नहीं पहुंचाते, इसलिए आज फरमाए इस फरमाए। जी मौका मिले। शादी के जी ताल्लुक शेख, से तो मेरा सवाल सवाल, किया ना आपका। हाँ। जी जी नहीं, सवाल अभी उसी, तो शादी, जैसे शादी तो हो गई, अब शादी के बाद से मुतालिक सवालात होंगे इनके। जी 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 बोलिए, शेख, जी शेख। फरमाइए। जी शेख, जैसे एक हदीस है कि सही बुखारी की हदीस है कि जो शख्स अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखता है उसे चाहिए को अपने जुबान से अच्छी बात निकाले और ना खामोश रहे। तो इस जी फलयकुल खैरन औ लियस्मुत। जी जी शेख, जी शेख, तो इस हदीस से हमें क्या हिदायत मिलता है कि हमें कब बोलना चाहिए और कब नहीं बोलना चाहिए शेख? हाँ बिल्कुल, हमें इस हदीस से यही हिदायत मिलती है कि जब जबान खोलो, मुंह खोलो तो अच्छा ही बोलो। अगर अच्छा नहीं बोल सकते तो खामोश रहो। आप बताइए कितनी अच्छी बात बताई गई इस छोटी सी जी हदीस में। दुनिया का हर इंसान भी, जो पढ़ा लिखा नहीं है, जो यहां तक कि जो गैर मुस्लिम भी है, वो भी ये बात कहेगा कि भाई बोलो तो तौल के बोलो, पहले तौलो फिर बोलो, अच्छा बोलो। अगर नहीं बोल सकते अच्छा तो खामोश रहो। तो इस हदीस के अंदर यही बताया गया है। और देखिए, बड़ी से बड़ी मुसीबत दुनिया की खामोश रहने से मुसीबत टल जाती है। इसलिए कई जगहों पर खामोशी ये आफियत की अलामत और उसकी निशानी होती है। तो जहां पर इंसान का किसी इंसान का अक्लमंद और होशियार होना, इसकी अलामत यह है कि उसे पता हो जाए, उसके पास ये सकाफत आ जाए कि मुझे बोलना कब है, मुझे खामोश कब रहना। ये बहुत बड़ी, मतलब बहुत सबसे बड़ा आलिम वही है जिसको ये पता हो कि मुझे बोलना कब है, मुझे खामोश कब रहना है। अगर आपको ये आ गया तो इसका मतलब आपको जिंदगी जीना आ गया। और वही यहां पर सिखलाया गया है कि आपको बोलना कब है, खामोश कब रहना है। तो जिसे जैसे हम लोग जैसे अपने बीवी से घंटे घंटे बात करते हैं, फुजूल की बातें भी करते हैं, ये भी गलत है शेख? उस हदीस की वईद में आते हैं या क्या है शेख? जी शेख, भाई यहाँ पे बताया बीवी आपने। कहाँ से आ गई? जिसमें मतलब उस फुजूल की बात करते हैं, इसलिए नहीं, वो बिल्कुल मसले में बिल्कुल शेख। गलत नहीं। बिल्कुल आप लंबी लंबी 1 घंटा करते हैं और उसका जो है ड्यूरेशन बढ़ा दीजिए, इस इसमें पर कोई हर्ज आपको नहीं है अजर शेख। मिलेगा, इस पर जी शेख। आपको अजर मिलेगा इंशाअल्लाह। अच्छा जी शेख, और एक सवाल है। जी जी शेख, मतलब और एक सवाल कि जैसे मैं अपने जैसे बीवी से कुछ पूछता हूँ कि भाई तूने क्या ये काम किया है या ये काम की हो या नहीं, तो वो जैसे बोलती है कि नहीं मैं नहीं किया हूँ, लेकिन जैसे मुझे मुकम्मल भरोसा नहीं होता है कि वो मतलब की है नहीं है, इसलिए मैं उसे कहता हूँ कि तुम अल्लाह की कसम खा के बोलो कि ये काम की हो या नहीं। तो ये बार बार मुझे उसे मतलब बोलता हूँ कि गलत कसम खा के ही बात, बोलो, ये तो कि गलत बात, ऐसे गलत ऐसे। बात, ये गलत बात है। इस तरह से
اس طرح سے شادی کی جو ہے شادی نہیں چلتی ہے. دونوں کو ایک دوسرے پر اعتماد کرنا ہوتا ہے. آپ ہر بات میں اگر بے اعتمادی کا اظہار کریں گے اور ہر بات میں اسے قسم کھلائیں گے تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. جب اس کے لیے آپ کے پاس کوئی دلیل ثبوت موجود ہو تو ٹھیک ہے, پھر آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن ہر بات میں آپ شک کریں گے کہ یہ جو ہے غلط بول رہی ہے, جھوٹ بول رہی ہے, یہ اچھی بات نہیں ہے. یہ عادت آپ چھوڑ دیجئے, اس سے ازدواجی زندگی کے اندر بہت سارے مسائل آئیں گے. تو ہماری یہ نصیحت ہے کہ آپ ایسا نہ کریں, اس سے بہت سارے مسائل آئیں گے. ظاہر ہے یہ کام جب آپ کنٹینیو کریں گے تو وہ آپ کی بیوی ہے, وہ کیسے آپ کا احترام کرے گی, وہ کیسے عزت کر پائے گی, آپ اس کی ہر بات کو اگر شک کی نگاہ سے دیکھیں گے. جی شیخ, بہت بہت شکریہ شیخ. اگر جی شیخ. اگر اگر شادی اور بیوی سے ہٹ کے کوئی سوال ہو تو وہ بھی کر لیجئے. جی شیخ کر سکتا ہوں. اصل میں ان کا سوال اسی پر رہتا ہے شیخ, اگلی اسٹریم میں لے لیجیے گا. اسی پر رہتا ہے شیخ. اور بھی ایسا ہے نا, میرا آپ کو ایک مشورہ ہے کہ i+TV پر نا ہمارے پاس سیریز موجود ہے خوشگوار ازواجی زندگی سے متعلق, کہ آپ کو بیوی کے ساتھ کیسے رہنا ہے, کیا یعنی کیسے معاملات رکھنے ہیں. آپ وہ پوری سیریز دیکھیے انشاءاللہ, تو اس کے بعد کے جو سوالات ہیں نا تقریباً کم ہو جائیں گے وہ انشاءاللہ آپ کے اس سے متعلق. ٹھیک ہے, جی شیخ. وہ سیریز آپ دیکھیں انشاءاللہ. نیکسٹ ٹائم جب آپ جوائن ہوئیں گے نا تو پہلا سوال میں انشاءاللہ یہی کروں گا کہ آپ نے دیکھا کہ نہیں دیکھا وہ سیریز. جی شیخ, مطلب کیسے وہاں پہ i+ میں کیا سرچ کروں جو آ جائے گا سر؟ ہیلپ لائن نمبر پہ آپ میسج کر دیجئے, انشاءاللہ میں پلے لسٹ کی لنک آپ کو بھیج دوں گا. ٹھیک ہے, جی شیخ. جی شیخ. جی شیخ. بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر, جی شیخ. بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ محمد کو ایڈ کر رہا ہوں. محمد آپ اپنا سوال کریں. جی محمد جلدی سے انمیوٹ کریں بھائی, وقت کم ہے ہمارے پاس. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال یہ تھا کہ کوئی شخص جو ہے حرام چیزوں کو بیچتا ہے, کیا اس کی امامت جائز ہے؟ جی شیخ. دیکھیے, ایک اصولی بات آپ یاد رکھیں کہ جب کوئی انسان دو کام کر رہا ہے اور دونوں کاموں کا دو کام کر رہا ہے, دونوں کا جہہ الگ الگ ہے, شیخ کٹ گئی آواز. جی ایسی صورت میں آواز آ رہی ہے شیخ؟ ابھی آ رہی ہے شیخ, واپس سے اسٹارٹنگ سے لے لیجیے شیخ. جی ہاں ہاں آ رہی ہے. جی شیخ. جی شیخ آ رہی ہے آواز, لے لیجیے ابھی. ہاں, بھائی کا سوال بھی ریپیٹ کر دیتا ہوں. جی سوال ان کا یہ ہے کہ کوئی آدمی کوئی حرام چیز بیچتا ہے تو کیا اس کی امامت میں نماز پڑھنا جائز ہے؟ اصول یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی دو کام کرتا ہے, دونوں کا جہہ الگ الگ ہے, ان دونوں کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے, تو ایک کام کا اثر دوسرے کام پر نہیں پڑے گا. جیسے کہ آپ کے سوال کے اندر ہے, وہ حرام چیز بیچتا ہے, یہ حرام ہے, اس پر اسے گناہ ملے گا, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اس کی جو نماز ہے اس نماز کا تعلق اس حرام کام سے نہیں ہے. وہ جو نماز پڑھا رہا ہے اس کے پیچھے نماز پڑھنا بھی جائز ہے, اس کو امام بنانا یا اس کے پیچھے نماز پڑھنا یہ جائز ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. باقی رہی بات کہ کیا یہ افضل ہے کہ ایسے آدمی کو امام بنایا جائے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمیں نیک اور صالح انسان کو اپنا امام بنانا چاہیے. لیکن سوال یہاں پر آپ کا یہ ہے کہ کیا جائز ہے کہ نہیں؟ جائز ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, گرچہ یہ خلاف اولا اور خلاف افضل ہے, لیکن جائز ہے. اس کے حرام چیز بیچنے سے اس کی نماز پر, اس کی امامت پر کوئی اثر پڑنے والا نہیں ہے. اس کی نماز بھی جائز ہے, اس کی امامت بھی جائز ہے. جی محمد بھائی, جی آپ میوٹ ہو گئے بھائی. جی بولیں, پھر سے میوٹ ہو گئے, معذرت. جی جزاک اللہ خیر شیخ. بارک اللہ فیکم, بہت شکریہ. اس کے بعد میں محسن کو ایڈ کر رہا ہوں. محسن آپ اپنا سوال کریں جلدی سے. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ کلی کا سوال ہے, اس کو ریپیٹ کر رہا ہوں میں. جیسا کہ میں جی بتایا تھا, کیپٹل انٹرسٹ جو آتا ہے تو اس کے میں 3 پوائنٹس ہے, جیسا کہ
मेरा कोई लॉस करा है बिजनेस में डिलिबरेटली, और कोई कर्जा लेके वापस नहीं दे रहा है। हाँ, देखिए ये जो अंग्रेजी के टर्म को आप कोशिश करें कि बिजनेस के जो टर्म है, इस्तिलाहात हैं, आप कोशिश करें कि उसको आसान उर्दू में बोलें, क्योंकि मैं बिजनेसमैन नहीं हूं, ये सारे इस्तिलाहात मुझे नहीं पता है जी। हाँ जी फरमाएं। तो शेख मैं ये चाह रहा हूँ कि अब जो अमाउंट आता है प्लस, तो इसको कैसा इक्वेट कर सकते हैं? यानी आप ये पूछ रहे हैं कि बिजनेस में लॉस में उसको मतलब शामिल कर सकते हैं, या कोई कर्ज लेकर के वापस नहीं कर रहा है उसमें उसको शामिल कर सकते हैं, यही सारे सवालात हैं ना आपके? यस जी। हाँ, तो इससे मुतालिक शेख इंशाल्लाह बुनियादी बात बता देंगे तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। शेख, इनका सवाल ये है ना कि जो इंटरेस्ट आता है, इंटरेस्ट बैंक से जो इंटरेस्ट आता है, तो क्या उसको मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ उन जगहों पर जहां मेरा नुकसान हो रहा है? जैसे मेरा बिजनेस में कोई नुकसान हो गया, या किसी ने कर्जा ले लिया वो वापस नहीं कर रहा है, तो क्या ऐसी सब जगहों पर मैं उसको इस्तेमाल कर सकता हूँ क्या? जी शेख। देखिए, उन्होंने 4-5 मिसालें दी थी, मैंने एक आपके सामने 2-3 जी जी बिल्कुल बिल्कुल। आप इसमें उसूली और बुनियादी बात ये याद रखें कि बैंक से आपको जो इंटरेस्ट मिलता है, सूद की रकम मिलती है, उसे किसी भी ऐसी जगह पर आप इस्तेमाल नहीं कर सकते जिससे डायरेक्ट आपका फायदा हो, क्योंकि एक उसूल है कि अगर कोई चीज हराम ले कसबी है तो वो चीज कासिब के लिए हराम है। इदा कान शैउ मुहर्रमन ले कसबिही फहुआ फला यजूज़ु इस्तेमालुहु ले कासिबिही। जब कोई चीज मुहर्रम ले कसबिही है तो कासिब के लिए उसका इस्तेमाल करना हराम है। आसान लफ्जों में ऐसे समझे कि वो इंटरेस्ट जो आपको मिला है वो इसलिए हराम है क्योंकि वो इंटरेस्ट और सूद से मिला है। अब वो मिला है आपको, हासिल आपने किया है, लिहाजा उसका इस्तेमाल करना आपका अपनी जरूरत, अपने फायदे में, ये नाजायज है। ये उसूल समझने के बाद आप अपने सवाल का जवाब इंतहाई आसानी से समझ सकते हैं। अब जहां पे बिजनेस में आपका लॉस हुआ है, अगर वहां पे आप उसको लगाते हैं या और कहीं दूसरी जगह ऐसी जगह पर देते हैं जिसका डायरेक्ट फायदा आपको मिल रहा है, तो ये जायज नहीं होगा। जी जी मोहसिन भाई। हाँ, तो शेख को जो अभी पैसे लेके नहीं दे रहा है उसका क्या करना है? खसारा है, छोड़ देना उसको? जी शेख, क्या कहा इन्होंने शेख? भाई पूछ रहे हैं कि अभी जैसे जो कर्ज लेकर के वापस कर नहीं रहा है शेख, तो उसके साथ क्या मामला किया जाए, उसका क्या करना? नेटवर्क प्रॉब्लम है। हाँ, क्या अब आवाज आ रही है मेरी? अभी आ रही है शेख मेरी आवाज आपको? हाँ, उन्होंने कहा शेख कि जैसे अभी जो कर्ज ले करके वापस नहीं कर रहे हैं, तो उनका क्या मामला करना है शेख उनके साथ? क्या उसको छोड़ दिया जाए वैसे ही? भाई ये दूसरा सवाल है। यानी जी जी शेख, दूसरा सवाल। कोई आदमी अगर कर्ज लिया है, तो ऐसा आदमी जो कर्ज लिया है वो दो तरह का हो सकता है। या तो वो आदमी अमीर है, कर्ज वापस कर सकता है, फिर भी नहीं कर रहा है, तो ऐसा आदमी तो सख्त गुनहगार है। कर्ज लिया है, अमीर है, वापस कर सकता है, फिर भी नहीं वापस कर रहा है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मारूफ हदीस, कि मतलुल गनी दुल्मुन वमन उतबिआ अला मलीन फलियतबा, कि अगर कोई आदमी अमीर है और कर्ज वापस करने में टाल मटोल कर रहा है, तो ऐसा आदमी जुल्म कर रहा है। तो वो जुल्म कर रहा है, वो उसका गुनाह उसके ऊपर होगा, और ये गर्चे वो दुनिया के अंदर आपको नहीं दे रहा है, लेकिन आखिरत में इंशाअल्लाह उसका बदला आपको मिलेगा, और जो है उसके नेकियों की शक्ल में आपको दिया जाएगा। और दूसरी सूरत यह है कि वो आदमी फकीर है, मिस्कीन है, मुफलिस हो गया है कर्ज लेने के बाद, जिसकी बुनियाद पर वापस नहीं दे पा रहा है, तो ऐसे आदमी के बारे में हुक्म है कुरान का कि व इन कान ज़ू उसरतिन फनज़िरतुन इला मैसरा। अगर कोई आदमी जो कर्ज लिया है, अगर वो तंगदस्त हो गया, तो उसको आप टाइम दो, मोहलत दो, यहां तक मोहलत दो जब तक कि वो दे ना पाए। जब उसके पास माल आएगा, आसानी उसके यहां पैदा होगी, तो फिर वो वापस करेगा। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें भी कई एक हदीस है कि अगर कोई आदमी कर्ज वापस नहीं कर पा रहा है तंगदस्ती की वजह से, और आपने उसे मोहलत दिया, तो आपको डबल सदके का अजर मिलेगा। तो अब आप देखिए कि आपका जो कर्जदार है वो कैसा है। अगर वो अमीर आदमी है तब तो उसे वापस करना ही चाहिए, इसमें आपको ये नहीं कहा गया है कि आप उसे मोहलत दीजिए।
لیکن اگر وہ مفلس ہے، تنگ دست ہے، تو اگر آپ اس کو مہلت دیتے ہیں تو آپ کے لیے بہت بڑا اجر ہے، آپ کو اسے مہلت دینا چاہیے. جی جی محسن بھائی، کلیئر ہوا آپ کے لیے؟ واضح ہوئی بات؟ واضح تو ہو گئی شیخ، لیکن اب طویل ہو جائے گا. اب جیسا کہ دینے کے پاس ہے لیکن وہ دے نہیں رہا ہے، وہ اپنا لائف انجوائے کر رہا ہے، اس سچویشن میں کیا کریں؟ میرے بھائی یہ شرعی مسئلہ نہیں ہے. ہم نے یہ بتا دیا کہ ہم نے حکم لگا دیا اس آدمی پر کہ وہ آدمی گنہگار ہے. ایک آدمی نماز نہیں پڑھ رہا ہے، بتائیے، ایک آدمی نماز نہیں پڑھ رہا ہے، آپ نے ہم سے پوچھا کہ ہم کیا کریں، ہم نے کہا وہ نماز نہیں پڑھ رہا ہے، گنہگار ہے. اب اس کے آگے آپ اور ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم نے بتایا کہ وہ آدمی جو لائف انجوائے کر رہا ہے، پیسہ ہے، واپس نہیں کر رہا ہے قرض، وہ آدمی گنہگار ہے. اس کے آگے ہم اور آپ کیا کر سکتے ہیں بتائیے؟ اب وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے آپ اس سے وصول کر سکتے ہیں وہ پیسہ جائز طریقے سے، صحیح طریقے سے. اب آپ راستے نکال سکتے ہیں کہ مجھے کیسے اس سے وصول کرنا ہے. ہاں، اگر میرے پاس اتھارٹی ہوتی، میرے پاس قانونی اتھارٹی ہوتی، تو پھر میں آپ کو بتاتا کہ اس کو ایسے راستے پہ لانا ہے. جی جی ٹھیک ہے محسن بھائی. ایک سوال یہ کہ سیلری کے اوپر کیسا میں 6 بجے سے ٹرائی کر رہا ہوں آفس سے. ٹھیک ہے 6 بجے سے. اصل میں ہمارا پروگرام یہ 8 بجے سے رہتا ہے اور ہفتے میں 5 دن ہوتا ہے محسن بھائی. انشاءاللہ آپ ڈیلی تشریف لائیں. پوچھ لیجئے ایک سوال اور لے لیجئے. سیلری کے اوپر زکات کیسے نکالتے ہیں؟ اور امپورٹنٹلی یہ سیلری والا کل آئیے. کیونکہ تھوڑا سا اگر کتنا منٹ باقی ہے شیخ؟ کتنا منٹ ہے؟ 2 منٹ ہے شیخ. 2 منٹ ہے. اگر کل پوچھیں گے آپ تو میں زیادہ تفصیل کر پاؤں گا. اور اگر آپ مختصر میں ایک لائن میں جواب چاہتے ہیں تو دے دوں. نہیں سر، جو ڈیٹیل میں چاہیے اور شیخ سے کنسلٹیشن چاہیے. ڈیٹیل میں چاہیے تو اگلے اسٹریم میں انشاءاللہ. ٹھیک ہے. بہت شکریہ محسن بھائی، بارک اللہ فیکم ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے. شیخ ایک گیسٹ کو لے لوں کیا 2 منٹ میں؟ اگر شارٹ جی لے لیجیے. نذیر احمد میں آپ کو لے رہا ہوں. جلدی سے آپ اپنا سوال پوچھ لیں شارٹ میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ ہمارا سوال یہ ہے کہ میں یہاں پر سعودی میں کام کرتا ہوں سپلائر کے تھرو، ڈائریکٹ کمپنی میں کام نہیں کرتے ہیں. اور سپلائر کے تھرو جو ہمارا ریٹ رہتا ہے وہ ہم کو پیمنٹ کرتا ہے، اور وہ جو کمپنی کے سے وہ ڈیل کرتا ہے وہ اپنا لیتا ہے کمپنی سے. لیکن کمپنی جب پیمنٹ کرتا ہے سپلائر کو تب ہم کو سپلائر دیتا ہے. ان بیچ میں اگر ہم کو ضرورت پڑ گیا، جیسے ایمرجنسی ہو گیا، گھر میں کچھ پیسہ کا زیادہ ضرورت ہو گیا، تو بیچ میں ہم کو ہمارا پیمنٹ دیتا ہے. لیکن اس میں وہ پرسنٹیج رہتا ہے کہ اتنا پرسنٹ. جیسے میں 5,000 ریال کا کام کیا ہوں اس کے پاس مہینہ میں، تو ہم کو 4500 ریال دے گا، اور 5,000 کا جو ہمارا سیلری آئے گا وہ اپنے پاس رکھ لے گا. تو یہ جائز ہے؟ اس طرح سے میں لے سکتا ہوں ایسے؟ میں سمجھا نہیں شیخ سوال. میں سمجھا دیتا ہوں. شیخ بھائی کا سوال یہ ہے کہ یہ باہر کنٹری میں کام کرتے ہیں اور یہ کسی سپلائر کے تھرو گئے ہیں، یعنی ڈائریکٹ کمپنی نے ان کو ہائر نہیں کیا ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ کمپنی وہ اس سپلائر کو پیسہ دیتی ہے ان کی سیلری، اور یہ اس سے لیتے ہیں سپلائر سے. اب بیچ میں یہ کیسا ہوتا ہے، مہینہ میں ہوتا ہے. کبھی کمپنی دے گی تو وہ دے گا، لیکن بیچ میں کبھی کبھار بھائی کو ضرورت پڑ جاتی ہے. تو جیسے انہوں نے 5,000 ریال کا کام کیا ہے، تو وہ کیا کرتا ہے، سمجھیے 4,500 ان کو دیتا ہے. بیچ میں اگر مانگیں گے تو وہ 5% اپنے پاس، یعنی سمجھیے بالکل یہ ناجائز ہے. میں سمجھ گیا بالکل کلیئر ہے سوال. سوال یہ ہے کہ وہ جو درمیان میں سپلائر ہے، ان کو جو ہے درمیان میں اگر کبھی پیسے کی ضرورت پڑ گئی، انہوں نے اس سے سپلائر سے کہا مجھے پیسے کی ضرورت ہے، اس نے 4,500 ریال ان کو دے دیا. اب جب ان کی تنخواہ آئے گی 5,000 ریال تو اس 5,000 ریال کو لے لے گا وہ گویا کہ 500 ریال اس نے زیادہ لیا. تو یہ کل قرض جر نفعا فہو ربا. وہ جو 4,500 ریال آپ کو دیا ہے وہ قرض ہے. اب وہ جو 5,000 آئے گا اس میں 500 زیادہ ہے، وہ جو 500 زیادہ لے رہا ہے یہی ربا ہے، سود ہے، یہ جائز نہیں ہے. تو ہم کو اس سے بچنا چاہیے شیخ؟ بالکل بچنا چاہیے. جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. بہت شکریہ شیخ، جزاک اللہ خیر وقت دینے کے لیے. انشاءاللہ کل کی اسٹریم میں ملاقات ہوگی شیخ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں. الحمدللہ آپ لوگ جڑے رہے ہیں اپنے سوالات کی. امید کرتے ہیں آپ کو تشفی بخش جوابات ملے ہوں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. کل کی اسٹریم میں ضرور تشریف لائیے گا انشاءاللہ آپ لوگ بھی، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے ساتھ 1-2 بھائی دوست وغیرہ کو بھی لے کر آئیے تاکہ وہ بھی اس اسٹریم سے فائدہ اٹھا سکیں. مجھے دیجیے اجازت. جیسے کہ آپ جانتے ہیں آج منڈے ہے اور ہماری ایک اور اسٹریم ہوتی ہے رات میں 9:30 سے 10:30. ابھی تھوڑی دیر بعد یعنی آدھے گھنٹے بعد وہ اسٹارٹ
اسٹریم سٹارٹ ہوگی اصول منہج پر، جس میں بہت ساری باتیں الحمدللہ منہج سے متعلق، صحابہ کے منہج سے متعلق اور ہمارے منہج سے متعلق کی جاتی ہے، سمجھایا جاتا ہے، آپ کو سکھایا جاتا ہے. لہذا آپ لوگ ضرور تشریف لائیں، وہ بھی اسٹریم ہماری فائدے سے خالی نہیں ہے. تو انشاءاللہ 9:30 بجے ہم لوگ دوبارہ حاضر ہوں گے، آپ لوگ ضرور تشریف لائیے گا. اس سے متعلق کوئی سوال ہوگا منہج سے متعلق تو وہ بھی انشاءاللہ وہاں پر ہم لوگ جو ہے کور کر لیں گے. تو آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.